पहला सुख निरोगी काया, दूजा सुख घर में माया। जिंदगी का जो सबसे पहला सुख है, जो पहली दौलत, जो सबसे ज़रूरी काम है, वो है सेहतमंद होना। पहला सुख निरोगी काया, यानी ऐसी बॉडी जिसमें रोग ना हो, निरोगी काया। दूजा सुख घर में माया, और दूसरा सुख है आपके पास दौलत हो, पैसा हो। बात आगे चलती है, तीसरा सुख, चौथे सुख पे भी बात होती है, लेकिन हम इन दो पे आज बात करते हैं। अगर आपके पास पहला सुख नहीं है, आपके पास हेल्दी बॉडी नहीं है, आपके पास सेहत और तंदुरुस्ती नहीं है, तो आपके पास पूरी दुनिया की दौलत आ जाए, गाड़ियाँ, बंगले, नौकर चाकर, कोई चीज़ आपको मज़ा नहीं देगी अगर आपके पास सेहत नहीं है। सेहत ये आर्ट ऑफ लिविंग है, और अगर आपके पास सेहत है तो आप कम से कम वसाइल के अंदर वो रुखी सुखी खाते ठंडा पानी पी, वेख पराई चौपड़ी ते ना तरसामी जी। आप कम से कम वसाइल के अंदर भी एक खूबसूरत प्यारी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। और अगर आपके पास सेहत नहीं है तो कोई दौलत, कोई भी ज़िंदगी की खूबसूरती आपको मज़ा नहीं देगी। आप अपने आप से बेजार होंगे, आप इस जिस्म से बेजार होंगे। तो सेहत ये कोई शॉर्टकट तरीके से नहीं मिलती। आप जो अपने आप को डॉक्टरों, हकीमों, टोटकों, बाबाओं, नजूमियों के नाम के ऊपर जो अपने आप को धोखा दे रहे हैं, ये आपको भी अच्छी तरह पता है कि इस मेडिसन से और इस मौजूदा तरीका इलाज से आपको कितनी सेहत मिली है। मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। छोटा बच्चा जब रोता है तो माँ उसके मुंह में चूसनी दे देती है। बच्चा समझता है कि वाह दूध आ रहा है, दूध होता नहीं है। आपको भी ऐसा लगता है कि डॉक्टरों का इलाज, हकीमों का इलाज, ये गोलियाँ, ये टोटके, ये आपको सेहतमंद बना रहे हैं, लेकिन आप सेहतमंद होते नहीं। ये जितने भी तरीका इलाज हैं, ये सिर्फ इसीलिए दुनिया के अंदर राइज हुए हैं क्योंकि आप सुस्त हो, आप निकम्मे हो, आप एक्टिव नहीं हो, आप प्रैक्टिकल नहीं हो, आप डिपेंडेंट हो गए हो, आप अपनी सलाहियतों को डिस्कवर नहीं कर रहे। तो सेहत और तंदुरुस्ती का कोई शॉर्टकट रास्ता नहीं है। आपको प्रॉपर वर्क करना होगा। एक मेहनत है। जिस तरह ज़मीन से अगर हमने पानी को निकालना हो तो हम ज़मीन के ऊपर बैठ के कुछ ऐसे कोई किसी क्या कहते हैं उसको, जादू का, किसी मिरेकल का इंतज़ार नहीं करते कि पानी बाहर आ जाएगा। हम प्रॉपर एक वर्कआउट करते हैं, एक मेथड है, एक तरीकाकार है। ज़मीन की खुदाई की जाती है, जैसी ज़मीन है उस पर वैसा वर्क किया जाता है। ऐसे ही सेहत और तंदुरुस्ती के खजाने आपके अंदर छुपे हुए हैं। हम आपको सेहत और तंदुरुस्ती नहीं देते। और याद रखिए, कोई भी अच्छा आदमी वो कभी भी आपको ना सेहत देगा, ना इल्म देगा, वो आपको रास्ता बताएगा। क्योंकि सेहत नहीं दी जा सकती किसी को। सेहत एक डिस्कवरी है जो आपके अंदर है। मैं आपको सेहत नहीं दे सकता, मैं आपको रास्ता बता सकता हूँ। मैं आपको नॉलेज भी नहीं दे सकता। नॉलेज, असली नॉलेज वो आपके अंदर छुपा हुआ है। हाँ, मैं आपको रास्ता बता सकता हूँ कि अंदर का नॉलेज, अंदर का तजर्बा, अंदर के आपके अंदर जो सेहत और तंदुरुस्ती के खजाने छुपे हुए हैं, उनको कैसे डिस्कवर किया जाए। तो सेहत एक डिस्कवरी है, एक दरियाफ्त है जो आपके अंदर है। इसके लिए आपको प्रैक्टिकल होना पड़ेगा। आपको इस वजूद के ऊपर काम करना पड़ेगा। इसी वजूद के अंदर वो हैप्पी, हेल्दी और लविंग स्टेट ऑफ माइंड है। लेकिन इंसान ऐसे ही है जिस तरह एक प्याज होता है। प्याज के ऊपर एक लेयर है, फिर एक और लेयर, परतों के अंदर परतें, लेयर्स के ऊपर लेयर्स। ऊपर वाली लेयर हार्ड होती है, खुश्क होती है, फिर अंदर वाली लेयर थोड़ी नरम, अंदर वाली और थोड़ी नरम। ऐसे ही इंसान कई लेयर्स के अंदर बंद है। तो हम जो आपको वर्कआउट बताते हैं उससे आप अपने हिजाब,
اپنے پردے، اپنی لیئرز کو ہٹاتے ہو، گھونگھٹ کے پٹ کھول رہے، تجھے پیا ملیں گے۔ وہ اقبال نے کہا نا کہ حسن کا گنج گراں مایا تجھے مل جاتا، تو نے فرہاد نہ کھودا کبھی ویرانہ دل۔ آپ کے اندر حسن کا گنج گراں مایا، آپ کے اندر لذت اور سرور کے جھرنے ہیں، ایک سمندر ہے آپ کے اندر۔ حسن کا گنج گراں مایا تجھے مل جاتا، تو نے فرہاد نہ کھودا کبھی ویرانہ دل۔ اچھا، اس میں دو باتیں، اس میں ایک تو یہ اپنا آپا ہے، اس کو کھودنا ہے، دوسرا فرہاد کی طرح کھودنا ہے۔ فرہاد ڈیڈیکیشن کے ساتھ، ایک پوری دل جمی اور پوری کنسنٹریشن کے ساتھ وہ اس پہاڑ کو کھودنے کے لیے لگ گیا تھا، جس میں سے اس نے نہر نکالی شیریں کو حاصل کرنے کے لیے، لیکن وہ شیریں کچھ بھی نہیں ہے جو شیریں آپ کے اندر چھپی ہوئی ہے۔ ہزار چشمہ تیرے سنگ راہ سے پھوٹے، خودی میں ڈوب کے ضرب کلیم پیدا کر۔ آپ کے اندر تو ضرب کلیم چھپی ہوئی ہے، وہ ضرب کلیم، وہ گنج گراں مایا کیسے ملے گا، اس کو کیسے ہم نے ڈسکور کرنا ہے؟ سمپل۔ اقبال نے دوسری جگہ پہ کیا کہا کہ زندگانی کی حقیقت کوہو کن کے دل سے پوچھ۔ یہ کالجوں، یونیورسٹیوں، یہ بڑے بڑے اداروں کے پڑھے ہوئے لوگ یہ کیا جانے زندگی کی حقیقت؟ زندگانی کی حقیقت کوہو کن کے دل سے پوچھ۔ اگر زندگی کو کسی نے جانا ہے تو کوہو کن بننا ہوگا، اور وہ چٹان کہیں باہر نہیں ہے، یہ چٹان ہے، اس چٹان کے اوپر کام کرنا ہوگا۔ زندگانی کی حقیقت کوہو کن کے دل سے پوچھ، جوئے شیر تیشا و سنگ گراں ہے زندگی۔ جس طرح فرہاد نے تیشا پکڑا، اس پہاڑ کو کھودنا شروع کیا، سنگ گراں، پھر جا کے وہ نہر کو اس میں سے نکال پایا۔ محنت، جوئے شیر تیشا و سنگ گراں ہے زندگی۔ تو اس وجود کے اوپر کام کرنا ہوگا۔ دیکھیے پھر، تیرے علم و محبت کی نہیں ہے انتہا کوئی، نہیں ہے تجھ سے بڑھ کر سازے فطرت میں نوا کوئی۔ یہ جو ڈیوائس ہے، یہ وجود ایک عام سی ڈیوائس، آپ کا موبائل فون، اس سے آپ ہزاروں میل دور بات کر لیتے ہو۔ یہ جو ڈیوائس ہے، جب اس کے پوٹینشلز، اس کی انرجیز آپ جگاتے ہو یا جانتے ہو، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ میں زمین پر ہی کھڑا تھا کہ آسمان چھو آیا، میرا بازو کسی جبریل کا پر لگتا ہے، چاند سورج سے آگے آپ کی پرواز ہو جاتی ہے، آپ یونیورسل ہو جاتے ہو۔ کارواں تھک کر فضا کے پیچ و خم میں رہ گیا، مہرو ماہو مشتری کو ہم منا سمجھا تھا میں، اپنی جولانگاہ زیر آسماں سمجھا تھا میں، آب و گل کے کھیل کو اپنا جہاں سمجھا تھا میں۔ عشق کی، کیسا عشق؟ وہ فرہاد والا عشق۔ عشق کی ایک جست نے کر دیا قصہ تمام۔ یہ جو ساری لیئرز ہیں نا، یہ جو حجاب ہیں، یہ جو بادل ہیں، یہ چھٹ جائیں گے۔ آپ کی تڑپ ہونی چاہیے، آپ کی طلب ہونی چاہیے۔ طالب بیا، طالب بیا، طالب بیا، تا رسانم روز اول با خدا۔ سلطان باؤ یہاں پر کیا کہہ رہا ہے؟ وہ طالب کو بلا رہا ہے، وہ عام بندے کو بلا نہیں رہا۔ عام بندے کو کیا مطلب؟ عام بندے کو تو اس لذت اور سرور کی، اس اندر کی شیریں کی، اندر کی روح کی، اندر کے خزانوں کی کوئی طلب اور تڑپ ہی نہیں ہوتی۔ تو طالب، سلطان باہو طالب کو بلا رہا ہے، کیا؟ طالب بیا، اے طالب میرے پاس آ۔ باقیوں کو وہ نہیں بلا رہا۔ دیوانوں کی محفل ہے،
دیوانے ادھر آئیں، طالب بیا طالب بیا طالب بیا، دیوانہ بننا ہوگا، طالب بننا ہوگا، فرحاد بننا ہوگا۔ اس اندر کی لذت سرور، اندر کے حسن و جمال، اندر کے علم و عرفان کو اگر آپ ڈسکور کرنا چاہتے ہیں